आज हम खुदावंद के कलाम में से देखेंगे, खुदावंद इब्राहिम को बुलाता है पैदाइश 12 बाब से। अगर खुदावंद जो है इब्राहिम को बुलाता है तो खुदावंद आपको भी बुलाता है। खुदावंद ने हर एक इंसान को जो इस दुनिया में आया है, खुदावंद अपनी हजूरी में क्या करता है, बुलाता है। तो आज हम देखेंगे कि इब्राहिम और लूत की ज़िंदगी से कि कैसे इब्राहिम जो है खुदा की हजूरी को पकड़े रहा, खुदावंद के कदमों में रहा और उसकी औलाद जो है वो आज सारी कौमें उसकी औलाद के वसीला से बरकत पाए। और आज ये दो करैक्टर हैं और इसके बाद हम एक और करैक्टर को देखेंगे राहब के भी, कि कैसे खुदावंद ने जो है खुदावंद की हजूरी में रहने से, उसका डर और खौफ अपनी ज़िंदगी में लेने से हम जो है खुदावंद आज हर एक को क्या करता है, बुलाता है। वो किसी को ये नहीं देखता कि वो अमीर है, वो जो है कोई प्रोफेसर है तो मैं उसे बुलाऊं। खुदावंद हर एक जिसे बेवजूद, जैसे नकम्मे हकीरों बेवजूद, मुझ जैसे नकम्मे हकीर बेवजूद को अगर इस जगह पे खड़ा किया है तो खुदावंद आप जैसे जो है वो अच्छे लोगों को भी जो है अपनी हजूरी में बुलाने की क्या रखता है, कुदरत रखता है। और आप सब के लिए उसकी ज़िंदगी में एक प्लान है। और आज हम खुदा के कलाम में से देखेंगे कि उसका हमारी ज़िंदगी में क्या प्लान है, कि हम उसके कलाम के मुताबिक अपने और अपने घराने की क्या करें, नजात का जो है वो यीशु को अपनी ज़िंदगी में लेकर नजात का सबब है। तो आज हम खुदा के कलाम में से देखेंगे पैदाइश 12 बाब से खुदा इब्राहिम को बुलाता है। और खुदावंद ने इब्राहिम से कहा, तो अपने वतन और अपने नातेदारों के बीच से और अपने बाप के घर से निकलकर उस मुल्क में जा जो मैं तुझे दिखाऊंगा। सो इब्राहिम खुदावंद के कहने के मुताबिक चल पड़ा और लूत उसके साथ गया। और इब्राहिम 75 बरस का था जब वो हरान से रवाना हुआ, जब अपने मुल्क से क्या हुआ, रवाना हुआ। खुदावंद ने उसको बुलाया। हमने इसको पढ़ा, इसमें क्या मिस्टेक है उसकी बुलाहट। खुदा ने उसको बुलाया लेकिन वो उस बुलाहट में एक मिस्टेक को कर रहा है। क्या मिस्टेक है जिसको इब्राहिम कर रहा है अपनी बुलाहट के दौरान? खुदा ने किसको बुलाया था? इब्राहिम को बुलाया था। ये मिस्टेक। हाँ जी। तो आज हम देखते हैं खुदाम के कलाम में से कि खुदावन जो है इब्राहिम को बुलाता है, लेकिन वो अपने साथ किसको उठा के ले आता है? खुदावन ने उसको उसकी कॉलिंग में क्या बोला था कि अपने वतन, अपने नातेदारों के बीच से, अपने बाप के घर से निकलकर उस मुल्क में जा जो मैं तुझे दिखाऊं। जो खुदावन खुद क्या करेगा, आपको दिखाएगा कि कौन सा बिजनेस चूज कर, कौन सी राह तैयार कर, कौन से चर्च में जा, कैसे किस टाइम तूने मेरी हजूरी में आना है। वो खुदावंद आपको उसका क्या देगा, प्लान देगा। तो खुदावंद आपकी ज़िंदगी में और मेरी ज़िंदगी में भी, इब्राहिम कितने बरस का था? 75 बरस का था। तब भी खुदावंद के लिए वो उसकी नज़र में क्या था, प्लान था। 75 बरस की उम्र में भी खुदावंद उसके लिए क्या रखता है, एज जो है, किसी को अगर खुदावंद बुलाता है तो एज लिमिट कोई नहीं। 75 बरस की उम्र में भी खुदावंद उसके लिए क्या रखता था, प्लान रखता था कि तू मेरा काम करेगा। तो आज हमने ये नहीं देखना कि अगर मेरी एज जो है वो 16 साल है, 22 साल है, तो खुदावंद मेरे लिए प्लान नहीं रखता। खुदावंद आपके लिए भी प्लान रखता है। माँ के गर्भ से जो है वो खुदावंद ये आपके लिए एक प्लान रखता है। आपको उसने चुना हुआ है, लेकिन क्या हम उसके प्लान की मर्ज़ी के मुताबिक चलेंगे? अगर चलेंगे तो हमारी नस्लों से भी बरकत जो है वो दूसरे लोगों को जो है वो ट्रांसफ़र होगी। और आज हम देखेंगे कि इब्राहिम ने क्या किया, अपने साथ किसको उठा लाया, अपने भतीजे लूत को। खुदावंद ने उसको कहा था अपने वतन, अपने नातेदारों के बीच से और अपने बाप के घर से निकल कर उस मुल्क में जा जो मैं तुझे दिखाऊंगा। तो आज हम भी खुदा के साथ जब खिदमत में आ जाते हैं या खुदा के साथ चलना शुरू हो जाते हैं, हम अपनी पुरानी ज़िंदगी में से कोई ना कोई चीज़ उठा के अपने साथ लिए देते हैं। अगर उसने
पूरे रिश्तेदारों में से किसको उठाया? एक रिश्तेदार। ऐसे ही हम अपनी पुरानी ज़िंदगी में से किसी ना किसी सारे गुनाह को छोड़ देते हैं, लेकिन आज भी कोई ना कोई सिगरेट हमारे साथ जुड़ी हुई है, आज भी कोई ना कोई जो है वो ब्लू मूवी हमारे साथ जुड़ी हुई है, आज भी कोई ना कोई जो है वो चोरी हमारे साथ जुड़ी हुई है, आज भी कोई ना कोई ऐब जो ही हमारे साथ, बाकी सारे गुनाह हमने छोड़ दिए हैं। लेकिन आज हमने भी भतीजे लूत की तरह, जैसे इब्राहिम ने उसको अपने साथ जो है वो लेके चला गया, आज हमें अपनी ज़िंदगी में गौर करना है कि सारे गुनाह तो मैंने छोड़ दिए हैं, लेकिन ऐसा कौन सा गुनाह है जिसे मैं आज भी उठा के चल फिर रहा हूँ? वो सिगरेट भी हो सकती है, वो शराब भी हो सकती है, वो जो है वो ठट्ठाबाजी की मजलिस भी हो सकती है, वो ऐब जोई की मजलिस भी हो सकती है, वो जो है वो किसी को नुकसान पहुंचाने का प्लान भी हो सकता है। कोई भी ऐसी चीज़ जो हमारी ज़िंदगी, पुरानी ज़िंदगी की, अगर वो हमारे साथ है तो आज हम भी इब्राहिम की तरह अपने जो है, जैसे उसने अपने भतीजे लूत को अपने साथ लेके चल रहा था, आज हम भी क्या कर रहे हैं? उसी तरह से अपनी पुरानी ज़िंदगी में से किसी न एक चीज़ को उठा के अपने साथ चल रहे हैं, और वो हमारी बरकत में क्या है? रुकावट है। हमारे घराने की निजात में क्या है? रुकावट है। इब्राहिम खुदा के कहने के मुताबिक तो क्या हो गया? चल पड़ा है, लेकिन अपने साथ किसको उठा के लेके जा रहा है? लूत को। खुदा ने कहा था कि पुराने नातेदारों में से किसी को भी नहीं देना, वो बाकी सबको छोड़ा है, लेकिन एक को जो है वो अपने साथ लिया। तो आज हमने अपनी भी ज़िंदगी पर गौर करना है कि हम अपनी पुरानी ज़िंदगी में से कौन सी ऐसी चीज़ जो है वो अपने साथ लेके चल रहे हैं, जो हमें पूरे तौर पर खुदा के साथ क्या है? चलने नहीं दे रही। कलाम मुक़द्दस ये फरमाता है कि जिसने सारे गुनाहों जो है वो उनको जो है वो छोड़ दिया है, और जो है खुदा के एक भी हुक्म को तोड़ा है, तो वो सारी शरीयत को जो है उसमें भी गुनाहगार है। कि अगर हम किसी टब में के अंदर जो है वो पूरा पानी साफ़ है, उसमें सारी मछलियाँ जो हैं वो अच्छी हैं, साफ़ सुथरी हैं, लेकिन एक गंदली मछली उसमें डालेंगे तो पूरा तालाब क्या हो जाएगा? गंदा हो जाएगा। ऐसे ही हमारी ज़िंदगी में हमने बाकी सारे गुनाहों को तो छोड़ दिया है, लेकिन आज भी कोई ना कोई शराब की बोतल जो है वो हमारी ज़िंदगी में हमें क्या कर रही है? खुदा से दूर लेके जा रही है। जैसे उसने याकूब और असाऊ ने जो है, हम देखते हैं कि एक दाल के बदले जो है वो अपने बड़े पहलोटे होने का हक क्या कर दिया? बेच दिया। आज हमने भी एक गुनाह के बदले अपने जो है वो पहलोटे होने का हक क्या कर दिया है? बेच रहे हैं। एक शराब की बोतल से हम क्या कर रहे हैं? अपने खुदा से अपने ताल्लुक़ को क्या कर रहे हैं? तोड़ रहे हैं। एक सिगरेट जो है वो खुदा के साथ आपका ताल्लुक़ क्या कर रहा है? तोड़ रहा है। एक जो है वो ज़नाकारी की मूवी जो है, एक ज़नाकारी आपको खुदा से क्या कर रही है? दूर कर रही है। तो आज हमने देखना है हम अपनी ज़िंदगी में तो इस तरह का कोई काम तो नहीं कर रहे कि एक गुनाह के बदले हम खुदा से क्या कर रहे हैं? दूर हो रहे हैं। और इब्राहिम ने भी ये मिस्टेक की, लेकिन आगे चल के देखते हैं कि उसका क्या असर उसकी ज़िंदगी पर पड़ता है। और लिखा है लूत उसके साथ गया, और इब्राहिम 75 बरस का था जब वो हरान से रवाना हुए। और पैदाइश 12 उसकी 8 आयत में लिखा है इब्राहिम क्या कर रहा है वहाँ, उसने इस सफ़र के दौरान भी क्या कर रहा है वहाँ, उसने खुदावंद के लिए कुर्बान गाय बनाया और खुदावंद से दुआ की। वो सफ़र में भी क्या कर रहा है? खुदा के साथ जुड़ा हुआ है, और क्या कर रहा है? दुआ कर रहा है, कुर्बान गाय बनाई, शुक्रगुजारी की खुदावंद। और पैदाइश 13 बाब उसकी 7 आयत में हम इसका रिज़ल्ट देखेंगे, जिसको वो अपने साथ उठा के क्या हुआ है? लाया हुआ है, जिसको खुदा ने मना किया था। इब्राहिम के चरवाहों और लूत के चरवाहों में झगड़ा हुआ। आगे क्या हुआ? बिजनेस में क्या होना शुरू हो गया? झगड़ा। और उसकी 10 आयत में लिखा है तब लूत ने आँख उठाकर यरदन की सारी तराई पर ज़ुखर की तरफ नज़र दौड़ाई। खुदावंद और उन दोनों में मुआहदा हुआ कि जो है हम तू देख ले, जो जगह तुझे अच्छी लगती है उसको अपने लिए सिलेक्ट कर ले, उसको अपने बिजनेस के लिए रख ले और अपनी सुकूनत ले। तो इब्राहिम ने जो खुदावंद ने उसको जगह बताई, जो खुदावंद ने उसकी ज़िंदगी में प्लान रखा, वो उसकी कॉलिंग के वेट में रहा।
کہ खुदावंद जिस जगह मुझे लेके जाएगा मैं उधर जाऊंगा, जो बिज़नेस खुदावंद बताएगा मैं वो सिलेक्ट करूंगा। लेकिन इसने क्या की, लूत ने चालाकी की। इसने क्या किया कि जो हरी भरी उसके जानवरों के लिए अच्छी जगह थी कि ये ठंडा इलाका है, इधर मुझे सुकून मिलेगा, आराम। आज लोग क्या करते हैं, आराम की ज़िंदगी चाहते हैं। खुदा के साथ अगर चलते हैं तो वक्ती तौर पे हमें जो है वो तंगी में से गुज़रना पड़ेगा, मौत की वादियों से गुजरना पड़ेगा, लेकिन वो मौत की वादी आपको है गिरा नहीं सकती, आपको मार नहीं सकती। लेकिन इधर क्या करते हैं, लूत अपने लिए क्या करता है, सुकूनत की जगह, ऐसो आसाइश आराम की जगह, अपने लिए एक अच्छा बिज़नेस की जगह कि ये मेरे जानवर इधर चलेंगे, मेरे और बढ़ेंगे, मेरा बिज़नेस क्या हो जाएगा, ओवरफ्लो हो जाएगा और मैं सुकून में रहूँगा। खुदा चाहे मेरी ज़िंदगी में हो ना हो, आज लोगों को ऑफ़र मिल जाती है, खुदा का उनकी ज़िंदगी में प्लान होता है कि खुदा ने उनको इस्तेमाल करना होता है। लेकिन क्या होता है कि जब उन्हें अच्छे मुल्क की क्या आती है, कॉलिंग आती है शैतान की तरफ से, तो वो जो है उसको पकड़ के उस कॉलिंग को जो खुदा की होती है उसको छोड़कर उस मुल्क में आसाइश आराम की ज़िंदगी गुजारना चाह रहे होते हैं। और आगे जाके देखेंगे कि ऐसे लोगों का और उनके बच्चों का क्या हाल होता है, जो कि खुदा की हजूरी को छोड़कर अच्छे मुल्कों में जाने की पड़ी हुई है कि हम अच्छे मुल्कों में जाके रहेंगे, लेकिन उस अच्छे मुल्कों में जाकर उनका और उनके बच्चों का क्या हाल होगा हम वो देखेंगे। और इब्राहिम का जो खुदा की हजूरी में रहा, आज हम देखते हैं कि हम खुदा की जो कॉलिंग है खिदमत की, उसके लिए मुझे जब मैं खुदा के लिए मैंने अपने प्रोफेशन की जो है फैशन डिज़ाइनर की जॉब की कुर्बानी दी कि वो प्रोफेशन जो है वो मुझे खुदा से दूर लेके जा रहा था, तो मैंने उसकी क्या कर दी, कुर्बानी दे दी। उससे जो है वो 100 गुना ज़्यादा मुझसे इस सैलरी से ज़्यादा पैसे मिलने थे, लेकिन मैंने खुदा की कॉलिंग, खुदा ने कहा कि इसको छोड़ दे, तो मैंने इस प्रोफेशन को क्या कर दिया, छोड़ दिया। ऐसा जो भी प्रोफेशन, ऐसी जो भी चीज़ जो है वो आपको खुदा की हजूरी से क्या कर रही है, दूर लेके जा रही है, गुनाह में लेके जा रही है, उसको हमने अपनी ज़िंदगी से छोड़ना है। और उस जब मेरी शादी होनी तो उससे पहले पैसे भी थे, मैं बाहर भी जा सकता था, लेकिन मैंने खुदावन की कॉलिंग का वेट किया। अगर मैं बाहर चला जाता तो आज जो है खुदावन मुझे इस तरीके से इस्तेमाल ना करता। तो आज बहुत से लोग जो है ऐसी चीज़ों की तलाश में कि सिर्फ़ हमें आराम आसाइश मिले, और क्या हो जाता है कि दूसरे मुल्कों को क्या कर लेते हैं, बाहर के मुल्कों की तरफ रुख कर लेते हैं और खुदा की हजूरी को क्या कर देते हैं, छोड़ देते हैं। अपने लिए क्या करते हैं, सुकून की जगह, पैसे हो, आराम से रहूं, खाऊं पीऊं और क्या करूं, ऐश करूं, और खुदा हमारी ज़िंदगी में हो ना हो। और हम देखते हैं लूत ने भी क्या किया कि अपने बिज़नेस के लिए अच्छी जगह तलाश कर ली, मैं सुकून से रहूँगा, ठंडे इलाके में रहूँगा, खुदा मेरी ज़िंदगी में हो ना हो। लेकिन इब्राहिम ने क्या किया, वो सफ़र में भी दुआ में और खुदा के साथ क्या था, अटैच था। उसको ये था खुदा मेरी ज़िंदगी में होना चाहिए। और अगर आपकी ज़िंदगी में खुदा है तो खुदावंद आपको पाकिस्तान में भी ब्लेस करने की कुदरत रखता है। अगर आपकी ज़िंदगी में खुदा है तो अगर आप यूके भी चले जाएं तो खुदावंद उधर भी जो आपको ब्लेस करेगा। लेकिन अगर आपकी ज़िंदगी में खुदा नहीं है तो फिर आप यूके में भी ब्लेस नहीं हो सकते। फिर आप जो है वो वक्ती तौर पे तो आपको बरकत मिल जाएगी, लेकिन वो बरकत आपके लिए वो बाले जान बन जाएगी। जैसे लूत के लिए उसने अच्छी चीज़ों को चूज़ कर लिया, वो उस टाइम तो कुछ साल तो बड़े आराम आसाई से रहा, लेकिन उसने क्या किया, वो जो खुदा की तरफ से कॉलिंग नहीं थी, खुदा की हुजूरी को छोड़ के गया, तो वो क्या हुआ, आगे हम उसका हाल जाके देखेंगे। और इब्राहिम तो मुल्क कनान में रहा, जो खुदा ने उसको कॉलिंग की थी कि तुझे ये और तेरी नस्ल को दूंगा, वो उस तरफ उसने रुख रखा। उसने नहीं देखा कि इधर जो है कम घास है तो उधर ज़्यादा घास है, तो मैं उसके पीछे चल के मैं भी उस घास वाली जगह में चला जाऊँ, उस ज़्यादा डॉलर वाली जगह पे चला जाऊँ। उसने क्या किया, जो है वो जो अगर वो उस मुल्क में रहा, चाहे उधर की करेंसी की वैल्यू कम थी, लेकिन उसको पता था खुदा मेरे साथ है, वो मुझे बरकत दे के मुझे बढ़ा देगा। तो अगर हमारी ज़िंदगी में खुदा है तो वो आपको पाकिस्तान में भी ब्लेस कर सकता है। मैं अपनी ज़िंदगी में ये प्रोफेसी करता हूँ, खुदा जितने मर्ज़ी लोग बाहर चले जाएं, लेकिन अगर तेरी मर्ज़ी इधर मेरी कॉलिंग की है, खिदमत की है, तो तू मुझे उनसे और पूरे ख़ानदान भी उनके कमा ले, तो मैं उनसे ज़्यादा पाकिस्तान में ब्लेस हूँ।
تو اس طرح کے اگر آپ کی پروفیسی کے الفاظ ہیں تو پھر پاکستان میں وہ پورے خاندان بھی باہر کما رہے ہوں گے. آپ پاکستان میں ان سے پورے خاندانوں سے بھی زیادہ خداوند آپ کو اکیلے کو بلیس کر دے. تو یہ ہمارے منہ کے الفاظ جب خدا کے ساتھ آپ وفاداری کے ساتھ چل رہے ہیں وہ پاکستان میں بھی آپ کو بلیس کرے. ہاللیلویہ. اور لکھا ہے لوط نے ترائی کے شہروں میں سکونت اختیار کی. لو جی انہیں کی کر لی کہ ہون میں میرے جانوروں بھی اچھی خوراک میری ہون بدن گے, ہون میں سکون ایسی لا کے سواں گا, میں بیٹھا گا, میں آرام نہ کی کروں گا, اچھی خوراک کھاواں گا. بس یہ اس کی لائف سٹائل خدا اس کی زندگی میں کیا ہے, نہیں ہے. اور پیدائش 13 باب میں سے دیکھتے ہیں کہ جس جگہ کو اس نے چوز کیا, آج لوگ اچھے ملک کو چوز کریں کہ میں کینیڈا چلے جاؤں, میں USA چلے جاؤں, لیکن اور ایسی جگہوں پہ چلے جاؤں, لیکن خدا کی نظر میں وہ کیا ہیں, سدوم کے لوگ خداوند کی نظر میں نہایت بدکار اور گناہ گار تھے. آج ہم نے دیکھنا ہے کہ ہم نے اپنی فیملی کے, اپنے بچوں کے لیے کون سی جگہ چوز کرنی ہے. ایسے ایریے کو چوز کرنا ہے جو خدا کی نظر میں جو ہے وہ ٹھیک نہیں ہے, اس جگہ پہ ہم نے نہیں جانا. تو اس نے کیا کیا, اس نے صرف آرام و آسائش و سکونت کو دیکھا, یہ نہیں دیکھا کہ وہ خدا کی نظر میں وہ ملک جو ہے, وہ شہر جو ہے وہ نہایت بدکار, گناہ کار, زناکار, جو کہ اس کی نسل کو, اس کے گھرانے کو کیا کر دے گا, تباہ کر دے گا. اس نے اپنے لیے صرف سکون و آسائش, آرام اختیار کیا, اور یہی اس کے خاندان کے لیے گناہ کا سبب بنا, ہلاکت کا کیا بن گیا, سبب بن گیا. اور آگے ہم دیکھیں گے خدا ان کے کلام میں سے پیدائش 13 باب میں سے اس کی ورس نمبر 14 سے, خداوند نے وہ پورا ویژن اسے تب دکھایا جب لوط اس کی زندگی سے کیا ہو گیا, جدا ہو گیا. خداوند ہمیں پورا ویژن ہماری زندگی میں تب دکھائے گا جب ہم پرانی زندگی میں سے اپنا سارے گناہوں کو چھوڑ دیا, لیکن ایک نشے کے گناہ کو اپنے ساتھ لے کے چل رہے ہیں. خداوند آپ کو پورا ویژن کبھی نہیں دکھائے گا. اور ہم یہ دیکھتے ہیں کہ اگر ہم اپنی پرانی زندگی میں سے ساری چیزوں کو, گناہ کو چھوڑ دیا, ایک سگریٹ پی رہے ہیں, تو وہ سگریٹ ہمیں جو ہے وہ پورا ویژن جو ہے وہ ہم دیکھ نہیں پائیں گے. خدا کی کالنگ ہماری زندگی میں پوری نہیں ہو پائے گی. وہ ایک سگریٹ, وہ ایک شراب کی بوتل, وہ ایک زناکاری, وہ ایک گندی ویڈیو جو ہے وہ کیا کر دے گی, آپ کو خدا سے کیا کر دے گی, اس کی حضوری سے کیا کر دے گی, دور کر دے گی. اور آپ کا پلان, جو خدا کا پلان آپ کی زندگی میں ہے, وہ کیا ہوگا, پورا نہیں ہو پائے گا. اور اب ہم دیکھتے ہیں لوط کے جدا ہونے کے بعد خداوند نے ابراہیم سے کہا, کیا ہوا, خداوند نے اس سے بات کی. جب تک ہماری زندگی میں پرانا سارے گناہ چھوڑ دیے, ایک گناہ کو ہم اپنے ساتھ لے کے جا رہے ہیں, تو وہ گناہ ہمیں خدا سے بات چیت سے کیا کر رہا ہے, رابطے کو توڑ رہا ہے, کالنگ کو کیا کر رہا ہے, توڑ رہا ہے. ہمیں فل ویژن نظر نہیں آئے گا, ہمیں اس کی آواز سنائی نہیں دے گی. جب انہوں نے کتنا گناہ کیا تھا, آدم اور حوا نے ایک گناہ کیا, اور وہ اپنے آپ کو خدا کی حضوری سے چھپاتے پھر رہے تھے کہ ہم کیا ہو گئے ہیں, ننگے ہو گئے ہیں. جب گناہ ہوتا ہے تو ہم چھپاتے ہیں, دنیا سے, خدا سے بھی. دنیا سے چھپ جاتا ہے, خدا سے نہیں چھپتا. وہ نشان جو ہے وہ ہمیں ننگا کر دیتا ہے. وہ اس سے کیا ہو جاتا ہے, اس گناہ سے ہماری زندگی میں کیا آ جاتی ہے, قرضے کی لعنت آ جاتی ہے, غریبی کی لعنت آ جاتی ہے, کسی کی طرف پھر ہم ہاتھ پھیلانا شروع کر دیتے ہیں. جب خدا کے ساتھ وہ تھے آدم اور حوا, تو انہیں سب کچھ فری مل رہا تھا, سبزیاں بھی فری مل رہی تھی, فروٹ بھی فری مل رہا تھا, کپڑوں کی بھی کوئی ٹینشن نہیں تھی. جب گناہ ہوا تو ان کو پتوں کی پڑ گئی کہ ہمیں اب لنگیاں سیکھے, ہمیں چھپانا پڑے گا. تو جب گناہ آئے گا تو پھر ہاتھ پھیلانے پڑیں گے, پھر جو ہے کپڑے ہمیں مانگنے پڑیں گے, پھر ہر چیز کے لیے کیا کرنا پڑے گا, ہاتھ پھیلانا پڑے گا. تو جب تک ہم خدا کی حضوری میں ہیں, اور جب ابراہیم کو خدا نے بلایا تو اس کو کہا تھا کہ اپنے سب ناطے داروں کو چھوڑ دے, لیکن وہ پھر بھی کیا ہوا, لوط کو اپنے ساتھ اٹھا کے چلتا پھرتا رہا. اور ایسے ہی ہم اپنی زندگی میں, خدا نے ہمیں بلا لیا ہے, ہماری کالنگ ہے, خدا کی ہماری زندگی میں پلان ہے, اور وہ 75 برس کی عمر میں بھی اس کی زندگی میں پلان رکھا ہوا تھا. تو آج آپ کی زندگی کے لیے بھی اس ایج لمٹ کوئی نہیں ہے خدا کے لیے. آج اگر آپ جو ہے 24 سال کے بھی, تو خداوند کا آپ کی زندگی میں کیا ہے, پلان ہے. تو اگر 75 برس کی زندگی میں اس کی زندگی میں پلان ہے, تو آپ کی زندگی کے لیے بھی خداوند پلان رکھتا ہے
हमें सिर्फ क्या करना है, फ़क्त अपने उस एक पुराने गुनाह को छोड़ना है जो हम लूत की तरह अपनी ज़िंदगी में क्या कर रहे हैं, लेके चल रहे हैं। वो एक सिगरेट की जो है वो कश, वो हमें खुदा की हजूरी से क्या करके लेके जा रहा है, दूर लेके जा रहा है। और हम देखते हैं, और खुदा ने भी फिर उसको विजन दिखाया इब्राहिम को, और उस 14 आयत में देखते हैं, और लूत के जुदा हो जाने के बाद खुदा ने इब्राहिम से कहा कि अपनी आंख उठा और जिस जगह तू है वहाँ से शमाल और जनूब और मशरिक और मगरिब की तरफ नज़र दौड़ा। खुदावंद ने भी उसको दिखाया कि मैं भी फिर तुझे ब्लेस करूँगा। वो अपनी तरफ से ब्लेस होना चाह रहा था। कौन? लूत। अच्छी अपने लिए जो है वो सरसब्ज़ हरी जगह देख ली कि मेरे जानवर खाएंगे और मेरा बिजनेस बढ़ता जाएगा, अपनी नज़र से वो चला रहे हैं। लेकिन जब हम खुदा की नज़र से चलेंगे तो वो बंजर ज़मीन भी सराब हो जाएगी। वो बंजर ज़मीन में भी खुदावंद हरियाली ले आएगा। वो आपके मुर्दा बिजनेस में भी जो है वो बरकत दे देगा। आप फिर बहुत सी कौमों को कर्ज देंगे, खुद कर्ज नहीं लेंगे। तो ये कब होगा? जब हम खुदावंद की हुजूरी में टिके रहेंगे। आज थोड़ा है, खुदावंद कल आपको जो है वो ज़मीनों का मालिक बना देगा। ये तब होगा जब हम खुदावंद की हुजूरी में थोड़े में भी वफादार है, थोड़े में भी इब्राहिम खुदा की क्या कर रहा था, शुक्रगुजारी कर रहा था, सफ़र में भी दुआ कर रहा था। आज मुझे कोई कहे कि अपना घर बार छोड़ और मेरे खुदा जो है मुझे कहे कि मेरे पीछे चल, मैं कभी भी नहीं जाऊँगा। लेकिन इब्राहिम के ईमान को देखें, अपना घर बार, नातेदार, वतन सब कुछ छोड़ के खुदा के पीछे चल पड़ा। जंगल बियाबानों में भी गुजर रहा है और खुदा के साथ वो दुआ में, खुदा के साथ राब्ते में है। तो उसकी आज भी कौमें और नस्लें जो हैं उसके वसीला से क्या पा रही हैं? बरकत पा रही हैं। और लिखा है, क्योंकि ये तमाम मुल्क जो तू देख रहा है मैं तुझको और तेरी नस्ल को हमेशा के लिए दूंगा। फिर जो आपके लिए खुदा ने बरकत रखी है वो हमेशा के लिए कायम रहेगी। फिर आपके लिए जो खुदा ने सेहत रखी है वो कायम रहेगी। फिर आपके लिए जो बिज़नेस खुदा ने चूज़ किया है वो क्या रहेगा? कायम रहेगा। आज बिज़नेस लगाया जाता है, वो बिज़नेस फेल हो जाता है क्योंकि वो अपनी अकल से और अपने तरीके से उसको, जब आप खुदा की हुजूरी में रहेंगे, खुदावंद आपको बताएगा ये बिज़नेस कर, ये कारोबार कर, ये जो है वो रास्ता चूज़ कर, ये जॉब सेलेक्ट कर, तो खुदावंद आपको क्या करेगा? उस पर बरकत देगा। और वो क्या रहेगी? कायम भी रहेगी हमेशा के लिए। और आपकी बच्चे भी उससे क्या पाएंगे? बरकत पाएंगे। वो आपके बच्चों के लिए भी वो बरकत आप छोड़ के जाएंगे। हालेलुया। जैसे इब्राहिम ने बरकत छोड़ के गया और इसहाक इतना ज़्यादा ब्लेस था कि बादशाह उस पर रश्क करते थे कि तेरी बरकतें जो है वो हमसे भी ज़्यादा होगी। एक मुल्क के बादशाह से भी ज़्यादा उसके बेटे की बरकत जो है ओवरफ्लो कर गई थी। इतनी बरकत ओवरफ्लो कर गई थी कि बादशाह उससे रश्क खाने लग गए थे कि तेरी बरकतें तो हमसे भी ज़्यादा होगी। तेरे असासा, तेरे जानवर, तेरा घर, तेरे डंगर, तेरे नौकर जो है वो हमसे भी क्या हो गया? ओवरफ्लो हो गया। तो उधर से चला जा कि ये मुल्क कहीं तेरा ना हो जाए। इतना बादशाहों को भी खतरा पड़ गया था जब वो खुदा की हजूरी में चला। और लिखा है, आज खुदा देखते हैं कि खुदा उसके लिए क्या कर रहा है? गवाही दे रहा है। पैदाइश 18 बाब उसकी हम जो है पहले 17 आयत को देखेंगे। खुदावंद ने कहा, जो कुछ मैं करने को हूँ अब क्या होने लगा है? जो लूत खुदा की हजूरी छोड़ के गया है, सुकून और आराइश आसाइश से ढूंढ रहा है, बड़े मज़े से जो बदकार बस्ती है उसमें जाके बसा हुआ है, अब उसका क्या होने लगा है? सफाया होने लगा। उनका जो है उनकी अदालत होने लगी है। और खुदावंद ने कहा, जो कुछ मैं करने को हूँ क्या उसे इब्राहिम से पोशीदा रखूँ? फिर जो खुदावंद कुछ करने को है वो फिर आपके घराने से, आपकी ज़िंदगी से खुदावंद पोशीदा नहीं रखेगा। आपके घर में कोई आफत आने लगेगी, खुदावंद आपको रोया में दिखा देगा कि उठ और बैठ और दुआ कर अपने बच्चे के लिए कि उस पर अटैक होने लगा। उठ और बैठ अपने बिजनेस के लिए, उस पर अटैक होने लगा है। जब आप खुदावंद की हजूरी में इब्राहिम की तरह बैठे हुए हैं तो खुदावंद आपको रोया में दिखा देगा कि सुबह तेरे बच्चे पे अटैक होने लगा तो दुआ कर, तेरे हस्बैंड के बिजनेस पे अटैक होने लगा है तो दुआ कर,
तेरे घर के फाइनेंस पे अटैक होने लगा है, तू दुआ कर। थोड़े दिन पहले मेरी जॉब पे थोड़ा सा मसला हुआ, होने लगा था, लेकिन अम्मी को उससे पहले ही ख्वाब में खुदा ने दिखा दिया कि तेरे ऑफिसर जो है तेरे खिलाफ हुए। तो हमने उसके लिए दुआ की और खुदा ने उनके वो काफ़ी ज़्यादा हो गए थे, यहाँ तक कि मेरी जॉब भी चली जानी थी, लेकिन उनके लिए दुआ की और खुदा ने उनके मुंह को जैसे शेरों के मुंह बंद किए, उनके मुंह को बंद कर दिया। तो ऐसे ही खुदावंद की हजूरी में अब जब बैठे रहेंगे, खुदावंद आपको दिखाएगा कि शैतान इस तरफ से आ रहा है और तेरे घर पे अटैक करने लगा, तू उठ के दुआ कर। तो ये कब होगा? जब इब्राहिम की तरह हम सब्र से खुदावंद की हजूरी में बैठे रहेंगे। लूत ने क्या किया? अपने लिए अच्छा बिजनेस सेलेक्ट किया कि मेरे जानवर हैं, ये इधर हरियाला सब्ज़ है और मैं इधर जो है वो खाऊंगा पीऊंगा और मेरे जानवर भी जो है वो बढ़ेंगे, मेरा बिजनेस बढ़ेगा। लेकिन उसने लिए अपने लिए वो बस्ती चूज़ कर ली जो उसके और उसके घराने के लिए गुनाह और बर्बादी का बायस है। लेकिन इब्राहिम ने कौन से अपने लिए और अपने सारी चीज़ों के लिए जो खुदावंद ने चूज़ किया, हालांकि वो इतनी सरसब्ज़ नहीं थी, वो इतनी ब्लेस नहीं थी, लेकिन उसने क्या किया? खुदावंद की मर्ज़ी के मुताबिक वो मुल्क, वो जगह चूज़ की। लेकिन खुदावंद ने जब उसका पाँव का तलवा उधर टिका, वो जगह हरियाली से भर गई, वो उसका बरकत जो है वो उसके जो फाइनेंस है वो बरकत से लबरेज हो गई और उसकी बरकत ओवरफ्लो करना शुरू हो गई। तो जब खुदावंद की मर्ज़ी के मुताबिक हम बिज़नेस को, अपनी चीज़ों को खुदावंद के हजूरी में बैठ के चूज़ करेंगे, तो वो बरकत में, वो चाहे उधर वो जो है वो ऑर्डर नहीं भी है, आप उस जगह पे जाके रिक्शा लगाएंगे, आपके लिए ऑर्डर आ जाएगा। आप उस जगह पे जाके खड़े होंगे, आपके लिए कैमरे, आप फोटोग्राफी करते हैं, आपके लिए जो है वो उधर से ऑर्डर आ जाएगा। आपके लिए बिजनेस नहीं है, जैसे पिछले जुमेरात को भाई के लिए दुआ की गई, इसको थोड़े पैसे मिले, वो सीड जो है खुदावंद की नज़र में बहुत बड़ा है, इसने आगे बोया और कहा कि खुदावंद मेरे लिए जो है वो कोई इसके पास ऑर्डर नहीं था। और आज ही इसने गवाही दी भाई शराजर ने कि मेरे लिए खुदावंद ने जो है वो सेपरेट बिजनेस का इंतजाम कर दिया। सारा इज्जत जलाल यीशु नाम को मिले। जब वो खुदावंद की हजूरी में बैठा रहा, बगैर इसके पास कोई ऑर्डर नहीं था, लेकिन खुदावंद ने उसको क्या कर दिया? 3 दिन में, जो मेरा जुम्मा था 2 दिन में ऑर्डर मुहैया कर दिया। आज वो अपने सेपरेट बिजनेस के साथ इस चर्च में आए। तो ये किस लिए हो रहा है? खुदावंद की हजूरी में ये तब भी बैठा है जुमेरात को जब इसके पास बिजनेस नहीं भी है, और आज ये बिजनेस के साथ बैठा है। हालेलुया। तो ऐसे ही इब्राहिम क्या हुआ था? खुदा की हजूरी में जो है वो कम बिजनेस के साथ भी बैठा हुआ था, लेकिन उसका बिजनेस इतना ओवरफ्लो हो गया कि उसके बच्चा जो इजहाक था, उसकी बरकत उसके मुल्क के बादशाह से भी ज़्यादा बढ़ गई थी। वो कहने लगे कि तू इस जगह से चला जा, तू हमसे भी ज़्यादा जोरावर होगी। तो ये बरकतें, ये ब्लेसिंग हमें खुदा की हजूरी में बैठे रहने से। और इब्राहिम को जब खुदा ने बुलाया तो वो अपने भतीजे को, खुदा ने उसको कहा था कि अपने सारे रिश्तेदार नातों को छोड़ गया, लेकिन वो अपनी पुरानी ज़िंदगी में से लूत को अपने साथ उठाए रखा जो कि गुनाह में था। और हम अपनी ज़िंदगी में आज उसी पुराने एक सिगरेट को, एक चीज़ को, एक ही अपने पुराने गुनाह को, किसी ना किसी, हम सब जानते हैं कि हमारी ज़िंदगी में कौन सा एक ऐसा पुराना गुनाह है जो कि हम सारे बाकी गुनाह छोड़े हुए हैं, लेकिन एक गुनाह को साथ लेके चले हैं। वो हमारे बिजनेस को जो है वो बरकत में तब्दील होने नहीं दे रहा, हमारे बच्चों को नजात में आने नहीं दे रहा, हमारी फैमिली को खुदा की प्रोटेक्शन में आने नहीं दे रहा। वो एक गुनाह जो है हमें खुदा से क्या कर रहा है? दूर कर रहा है। और अब हम देखेंगे खुदावन ने ये कितनी बड़ी बात है। उसकी 19 आयत में देखेंगे, पैदाइश 18:19 में, क्योंकि मैं जानता हूँ कि वो अपने बेटों और घरानों को जो उसके पीछे रह जाएंगे वसीयत करेगा। कौन करेगा? इब्राहिम। वो क्या कर रहा है? वसीयत करके जा रहा है। इब्राहिम अपने बच्चों को क्या कर रहा है? नसीहत करके जा रहा है, वसीयत करके जा रहा है कि वो खुदावन की राह का, और जो है लिखा है कि वसीयत करेगा कि वो खुदावन की राह में कायम रहकर अदल और इंसाफ करें, ताकि जो कुछ खुदावन ने इब्राहिम के हक़ में फरमाया उसे पूरा करें। कि वो अपने बच्चों को वसीयत करके जा रहा है, अगर खुदा की हजूरी में बैठोगे तो ऐसी वसीयत थी कि अगर खुदा की हजूरी में चलोगे, बैठोगे, तो ये बरकतें, ये ब्लेसिंग इनके पास रहें। अगर नहीं है तो कोई कानून ऐसा बना के जाएगा कि इससे वापस ले लें कि ये खुदा की हजूरी के साथ नहीं चले। कि इतनी बड़ी वसीयत कि ये अगर मकान जो है खुदा के साथ अगर ये चल रहा है तो इसके पास रहे। हुकूमत को वो दे के जा रहा था वसीयत, और वसीयत जो है दी जाती है वकीलों को, ताकि ये मेरे बच्चों को जो है वो दी जाए।
تو وہ وصیت ایسی دے کے جا رہا تھا کہ اگر یہ خدا کے ساتھ نہیں چل رہے تو یہ گھر، یہ مکان، یہ بینک بیلنس ان سے واپس لے لیا۔ اتنی بڑی وصیت کہ یہ ڈرتے رہیں اور خدا کے ساتھ چلتے رہیں کہ ان سے یہ چیزیں چھین نہ لیں۔ تو آج ہم نے اپنے بچوں کو کون سی پرورش دے رہے ہیں؟ ہم بھی اپنے بچوں کو یہ دیں کہ اگر آپ خدا کی حضوری میں نہیں بیٹھیں گے، آپ کے پورے منتھ کے خرچہ بند، آپ کا جو ہے اس طور سے خدا کی حضوری میں لے کے آئیں کہ اب آپ کی روٹی کپڑا خود ہی دھو گے، یہ سب کچھ بند، تو وہ خدا کی حضوری میں کیوں نہ بیٹھے گا؟ تو آج ہمیں بھی کیا ہونا ہے؟ ابراہیم کی طرح اسٹرکٹ ہونا ہے کہ اگر تو خدا کی حضوری میں نہیں بیٹھے گا تو میرا تیرے ساتھ بات چیت کیا ہے؟ بند۔ اگر تو خدا کا سکا نہیں ہے تو میں بھی تیری سکی ہوں۔ اس طور سے اگر آپ آج اپنے بچوں کو بچا لیں گے تو آپ کے بچے جو ہے اسحاق کی طرح، آنے والی نسلیں جو ہے وہ بھی جو ہے وہ اسحاق کی طرح، ابراہیم کی طرح بابرکت ہوگی، اور آپ بہت سی قوموں کو قرض دیں گے، خود قرض نہیں لیں گے۔ تو یہ تب ہوگا جب ہم اس طرح کے اسٹرکٹ فیصلے لیں گے، جب ہم اپنے بچوں کو سکھائیں گے کہ ہم نے خدا کی حضوری میں ڈرتے کانپتے تھرتھراتے آنا، جب ہر روز ہمیں انہیں بتائیں گے خداوند کے بڑے بڑے کام۔ ہاللیلویہ۔ اور آگے لکھا ہے تاکہ جو کچھ خداوند نے ابراہیم کے حق میں فرمایا اسے پورا کرے۔ پیدائش 19 باب، اب میں اس کو 19 باب میں اب جو ہے لوط کا حشر دیکھیں گے، جس نے اپنے لیے اچھی ترائی کو، اچھے بزنس کو، صرف سکون کو اختیار کیا، یہ نہیں دیکھا کہ وہ گناہ گار بستی ہے، ادھر جا کے میرے بچوں، بیوی، آنے والی نسلیں جو ہے وہ گناہ کو دیکھیں گی اور گناہ میرے بچوں میں ٹرانسفر ہو جائے گا۔ تو آج لوگ جو ہے وہ اچھے ملک میں صرف دوڑنے کی پڑی ہوئی، یہ نہیں پتہ کہ جس جگہ میں، جس شہر میں جا رہے ہیں ادھر خدا کی نہیں مرضی، وہ اس جگہ جا کے وہ زناکاری میں پڑ جائیں گے، وہ نشے میں پڑ جائیں گے، وہ بدکاری میں پڑ جائیں گے، وہ گناہوں میں پڑ جائیں گے۔ تو آج ہم نے کس کی کالنگ پہ چلنا ہے؟ خدا سے پوچھ کے چلنا ہے، خدا مجھے بتا میں کون سا بزنس کروں، خدا مجھے بتا میں کون سے شہر میں رہوں، مجھے بتا میں اپنے بچوں کے لیے کیا سٹڈی پلان رکھوں جس سے وہ ترقی کرے۔ تو ہم نے پوچھ کے ابراہیم کی طرح خدا سے کیا کرنا ہے؟ چلنا ہے۔ پیدائش 19 باب میں اب لوط کا حال دیکھیں گے جس نے خدا کی حضوری کو چھوڑ کے گیا۔ اور اس کو میں شارٹ کروں گا۔ اور وہ دونوں فرشتے شام کو سدوم میں آئے اور لوط سدوم کے پھاٹک پہ بیٹھا تھا، اس گناہ گار بستی کے پھاٹک پہ بیٹھا ہوا تھا، اور لوط ان کو دیکھ کر ان کے استقبال کے اٹھا اور زمین تک جھکا۔ آج خداوند آپ سے بات کر رہا ہے، اگر آج میں اور آپ گھر جا کر زمین تک جھک کے سجدہ کریں گے خداوند میرے بچوں کو، میرے گھرانے کو بچا لے، تو ہم بھی لوط کی طرف بچ جائیں گے۔ ہاللیلویہ۔ تو ہمیں آج کیا کرنا ہے؟ گھر جا کے جھکنا ہے، سجدہ کرنا ہے، اپنے بہن بھائیوں کے، اپنے ماں باپ کے لیے جو ابھی تک نجات یافتہ نہیں ان کے لیے جھک جائیں۔ خداوند آپ کے گھرانے، ماں باپ کو آپ کے ذریعے بچ جائیں گے جیسے لوط کے ذریعے بچ گئے۔ اور کہا اے میرے خداوند اپنے خادم کے لیے تشریف لے چلیے اور رات بھر آرام کیجیے، اپنے پاؤں دھوجیے، صبح اٹھ کر اپنی راہ لیجیے۔ اور انہوں نے کہا ہم چوک میں رات کاٹ لیں گے۔ اس نے ریجیکٹ کیا، ان فرشتوں نے جان کے ریجیکٹ کیا کہ یہ دل سے کہہ رہا ہے یا تو یہ اکثر جو ہے ہم اوپر سے دعوت دے دیتے ہیں، آئیو جی دعا کریے یا بات ٹھیک ہے۔ وہ اوپر سے وہ چیک کر رہے تھے کہ لوط جو ہے اوپر سے اس کو آفر دے رہا ہے یا یہ دل سے یہ چاہتا ہے کہ ہم اس کے گھر میں۔ اس نے کیا کیا؟ انہیں ریجیکٹ کیا، ان فرشتوں نے کیا کیا؟ لوط کو ریجیکٹ کیا۔ اور لیکن جب وہ بہت بجد ہوا، انہیں نہیں کہا، انہیں تسی ساڈے گھر ہی جانا ہے، دعا کرنی، خداوند جو ہے وہ ہمارے گھرانے کے لیے، آپ نجات کے لیے دعا کریں۔ اور اس کے ساتھ چل کر اس کے گھر میں آئے اور اس نے ان کے لیے ضیافت تیار کی، بے خمیری روٹی پکائی اور انہوں نے کھایا۔ اور جب وہ آرام کے لیے، اس کو میں شارٹ کر رہا ہوں اسٹوری کو، جب وہ آرام کے لیے لیٹے اور جو ہے اس ملک کے بدکار بستی نے اس گھر کو گھیر لیا، اور جو وہ کیا کر رہے تھے، تب لوط نکل کر ان کے پاس دروازے پر گیا اور انہیں پیچھے کواڑ بند کر دیا اور کہا اے بھائیو ایسی بدی نہ کرو، ایسی بدی تو نہ کرو۔ اس نے خود ہی وہ بدکار بستی چوز کی آرام کے لیے کہ میں آرام سے رہوں گا، میرا بزنس اوور فلو رہے گا، میں سکون سے رہوں گا۔ لیکن اس کا یہ فیصلہ کس کا ہے؟ لوط کا خود کا ہے۔ اس نے خود وہ بدکار بستی اپنے لیے کیا کی؟ چوز کی کہ صرف مجھے آرام آسائش ملے۔ آج ہم اگر آرام اور آسائش کو دیکھیں گے، اگر خداوند کے ساتھ چل رہے ہیں تو خداوند آہستہ آہستہ آپ کے بزنس کو اتنا زیادہ اوور فلو کر دے گا، پاکستان میں باہر کے ملکوں سے زیادہ بلیس ہو گئے۔ آمین۔ تو آپ کہیں میں پاکستان میں بھی باہر کے ملکوں سے زیادہ بلیس ہوں۔ اگر خداوند کی مرضی ادھر ہے تو وہ مجھے ادھر بلیس کرے، اگر مرضی باہر کی ہے
खुदा आपको बाहर भी ले जाएगा, उधर भी ब्लेस करेगा, लेकिन चलना खुदा की मर्जी से। और लिखा है वो ये ऑफर कर रहा है, देखो मेरी 2 बेटियां जो मर्द से वाकिफ नहीं, मर्जी हो तो इनके साथ जो करना है वो कर लो, लेकिन जो खुदा के फरिश्ते इनके साथ बदकारी ना करो। लेकिन वो क्या करें, उससे टले नहीं, क्योंकि उसने वो खुद बदकार बस्ती चूज़ की और वो क्या कर रहे थे, वो फरिश्तों के साथ जनाकारी करना चाह रहे थे। और खुदा ने क्या किया, लेकिन उन मर्दों को अपना हाथ बढ़ाकर लूत को अपने पास घर में खींच लिया, उन फरिश्तों ने दरवाज़ा बंद कर दिया और उन मर्दों को जो घर के दरवाज़ों पर थे, क्या छोटे क्या बड़े, अंधा कर दिया। खुदा ने उन सारे जो जनाकारी का प्लान बना के आए थे उसकी फैमिली के लिए, खुदा ने उनको अंधा कर दिया। सो वो दरवाज़ा ढूंढते ढूंढते थक गए। जब खुदा के रूह, खुदा के फरिश्ते आपके घर में होंगे तो जो जनाकारी बदकारी की रूह या नशे की रूह आपके बच्चे को गुनाह की तरफ लेके जाना चाहती है, आपके साथ नुकसान जनाकारी करना चाहती है, तो खुदावन उन रस्तों को आज ही बंद कर देगा। वो ढूंढते ढूंढते थक जाएंगे कि आपके बच्चे को वो नशे की राह पे लेके जाना चाहता है वो, लेकिन वो पहुंच नहीं पाएंगे। वो तब होगा जब हम लूत की तरह झुक कर खुदावन के आगे सजदा कर देंगे, खुदावन मुझे बचा ले, मेरे घराने को बचा ले। खुदावन ने क्या किया, उनको बचा लिया। ठीक है, ऐसे ही हमने क्या करना है, खुदावन के आगे झुकना है। और क्या हुआ, जब सुबह हुई तो ये 15 ऐसे पढ़ रहा हूँ, जब सुबह हुई तो फरिश्तों ने लूत से जल्दी कराई और कहा कि उठ अपनी बीवी अपनी दोनों बेटियों को जो यहाँ है ले जा, ऐसा ना हो कि तू भी इस शहर की बदी में गिरफ्तार होकर हलाक हो जाए। मगर उसने देर लगाई। आज अगर हम देर लगाएंगे तो हमारे बच्चे रह जाएंगे, खुदा की निजात से वो किसी ना किसी नशे में पड़ जाएंगे अगर हम उन्हें खुदा की हजूरी में नहीं लाएंगे। और उसने उसके दोनों बीवियों, उसकी उन मर्दों को, उसका और उसकी बीवी और उसकी दोनों बेटियों का हाथ पकड़ा और उसने जो है, क्योंकि खुदावन की मेहरबानी उस पर हुई और उससे निकाल कर शहर से बाहर कर दिया। और जब वो उस शहर से बाहर निकले तो लूत ने उससे कहा, ऐ मेरे खुदावंद ऐसा ना कर, देख तूने अपने खादम पर करम की नज़र की और ऐसा बड़ा फजल किया, मेरी जान बचाई, मैं पहाड़ तक नहीं जा सकता, कहीं ऐसा ना हो कि मुसीबत मुझ पर पड़े, तो ये शहर पास है, मैं यहाँ चला जाऊँ। उसने कहा ठीक है, मैं इजाज़त देता हूँ, तू वहाँ चला जा। और उसने कहा जल्दी कर और वहाँ चला जा, क्योंकि मैं कुछ नहीं कर सकता जब तक तू वहाँ पहुँच ना जाए। तब तक वो शहर बर्बाद नहीं हुआ जब तक लूत और उसके बच्चे जिन्होंने इकरार कर लिया था खुदावंद हमें बचा ले, तो खुदावंद उस शहर को रुका रहा कि ये बर्बाद तब तक नहीं मैं करूँगा जब तक ये मेरे 5-6 लोग जो है जिन्होंने यीशु को कबूल कर लिया है वो इस शहर से बाहर ना हो जाए, तब तक वो शहर बर्बाद नहीं हो। तो आपकी वजह से वो शहर बचा रहेगा जब तक आप खुदा की हजूरी में बैठे रहेंगे, वो मोहल्ला बचा रहेगा। और जैसे ही खुदावंद आपको उस जगह से निकालेगा वो बर्बाद हो जाएगा। आप वो ईमानदार हैं जिनकी वजह से वो शहर, वो मोहल्ला बचा रहेगा, वो बिज़नेस बचा रहेगा। जिस जगह पे आप जॉब कर रहे हैं, चाहे वो बिज़नेस जो है वो सही नहीं है, लेकिन आपकी वजह से वो बिज़नेस बचा हुआ है। हालेलुया। और सदोम और मुमरा की बर्बादी, ज़मीन पर धूप निकल जाए, तब लूत ज़ुखर में दाखिल हुआ। तब खुदावंद ने अपनी तरफ से सदोम और मुमरा पर गंधक और आग आसमान से बरसाई और उसने उन शहरों और सारी तराई को जो वो देख रहा था हरियाली, वो सारा कुछ क्या हुआ, आसमान से आग और गंधक आई और उनको बर्बाद कर दिया। मगर उसकी बीवी ने उसके पीछे से मुड़कर देखा और वो नमक का सतून बन गया। आज खुदावंद हमें कह रहा है आप आगे चले, हम फिर भी पीछे से कोई ना कोई चीज़, गुनाह ऐसा हमारी ज़िंदगी में आ जाता है जो हमें पीछे मोड़ता है और फिर हम क्या हो जाएंगे। खुदावंद ने उनको बचाए रखा, लेकिन उसकी बीवी ने खुद पीछे मुड़ के अपने गुनाह को पीछे देखा कि ये तो मुझसे चीज़ें छूट जाएंगी। वो उसने पीछे देखा तो वो भी उनके साथ क्या होगी। आज भी खुदा ने नमक का सतून उधर रखा हुआ है कि लोग जाए इबरत उसको देखें कि आज हमने खुदावन के साथ अगर चल पड़े हैं, फजल हो गया, बचा लिया है, तो पीछे मुड़ के देखेंगे हम भी वो हो जाएंगे, हम भी उस गुनाह में फिर अपनी हलाकत की तरफ चले जाएंगे। और लिखा है, और ये है सबसे गंदा रिज़ल्ट जो कि हम ना सुनना चाहते हैं ना देखना चाहते हैं, लेकिन क्या हुआ कि उसने खुद ही वो बस्ती चूज़ की थी और वो गुनाह जो है वो उसकी लड़कियां देखती रहीं और वो गुनाह अब देखेंगे, वो गुनाह जन्म होने लगे उस गुनाह का। मुआबियों और अमूनियों का आगाज़। आज अपने बच्चों को मोबाइल से हटा दें। इस मोबाइल में इतना गंद है कि जो कि आपके बच्चों को तबाह कर देंगे।
یہ آج اگر آپ موبائل اپنے بچوں سے نہیں ہٹائیں گے، آنے والے ٹائم میں یہ رزلٹ جو ہے وہ ہم اس رزلٹ کو دیکھیں گے. جیسے اس نے اس شہر کو چوز کیا، آج ہم نے اگر بچوں کو اپنی جان چھڑوانے کے لیے موبائل پکڑایا ہوا ہے، کل کو یہ موبائل میں سے کوئی گندی مووی، کوئی گندا زنا کاری وہ آپ کے بچوں میں ٹرانسفر ہونے والی ہے اگر آپ نے اس موبائل کو اس کی زندگی سے ابھی سے بچپن سے نہیں ہٹایا. اور دیکھتے ہیں لوط زوگر سے نکل کر پہاڑ پر جا بسا اور اس کی دونوں بیٹیاں اس کے ساتھ تھیں. بیوی مر گئی، گناہ نے ایک کو پکڑ لیا، بچایا تھا خدا نے، پھر بھی واپس موڑ کے گناہ مر گئی. اس کی دونوں بیٹیاں اس کے ساتھ، کیونکہ زوگرس میں بستے ڈر لگا اور اس کی دونوں بیٹیاں غار میں رہنے لگی. تب پہلوٹی نے چھوٹی سے کہا، ہمارا باپ بڈھا ہے، زمین پر کوئی بند نہیں جو دنیا کے دستور کے مطابق ہمارے پاس آئے. آؤ ہم اپنے باپ کو میں پلائیں اور اسے ہم آگوش ہوں. انہوں نے ادھر میں بھی دیکھی ہو، جہاں زنا کاری کا علاقہ ہے وہاں شراب عام ہو. انہوں نے میں بنا کے اس کو کیا کر دی، پلا دی، اور اس کے ساتھ کیا کی، ہم آگوشی کی تاکہ اپنے باپ سے نسل باقی رکھے. انہوں نے اسی رات اپنے باپ کو میں پلائی. پہلوٹی اندر کی، پہلے ایک دن پہلوٹی نے زنا کاری کی اپنے باپ کے ساتھ، دوسرے دن دوسری بیٹی نے زنا کاری کی، کیونکہ اس نے اس زنا کاری والے علاقے کو، شہر کو خود چوز کیا ہوا تھا، اور وہ زنا کاری نے پیچھا نہیں چھوڑا. اس بیوی نے بھی پیچھے چھوڑ کے دیکھا کہ یہ چیزیں مجھ سے رہی، جو وہ میری زندگی میں تھی، لیکن اس نے پیچھے دیکھا اور وہ اس سے کیا ہوگی، وہ بھی اس میں جو ہے وہ ہلاکت ہوگی. اور لیکن یہ دونوں بیٹیوں سے جو ہے اپنے باپ کے ذریعے وہ زنا کاری کا جو بیج اس جگہ پہ رہتے ہوئے انہوں نے دیکھا تھا. آج بھی موبائل میں اگر وہ بچے جو ہے وہ دیکھتے دیکھتے کوئی نہ کوئی ایسی ویڈیو ان کے سامنے آ جائے گی، اگر آپ اس کو ان کی زندگی سے نہیں ہٹائیں گے تو کل کو یہ زنا کاری کا بیج ان میں ٹرانسفر ہوگا. تو یہی زنا کاری کا بیج جو ہے وہ ادھر سے اس نے اپنے لیے چوز کیا تھا اس شہر، اور وہ دیکھتے دیکھتے ان کے گھر میں بھی ٹرانسفر ہو گیا، اور وہ اس سے کیا ہوا، ایک بہت بڑا گناہ جنم لیا. تو آج ہمیں اپنے بچوں پر کیا کرنا ہے، کنٹرول کرنا ہے. ان کو کسی روم میں علیحدہ موبائل دے کے نہیں یوز کرنے دینا. ان کے موبائل ان سے لے لیں، ان کو صرف اپنے پاس جب وہ بیٹھے ہیں، آپ خود پاس بیٹھے تو ان کو موبائل دیں اور وہ خود دیکھیں اس میں سے آپ کہ وہ کیا دیکھ رہے ہیں. اگر نہیں دیکھیں گے تو کل کو یہ گناہ جو ہے وہ بچوں کے اندر چلا جائے گا. اور جیسے اس کی بیٹی نے اور دونوں بیٹیوں نے وہ اپنے باپ کے ساتھ گناہ کری تھی، اور وہ اس سے کیا ہوئی، ان سے اولاد بھی ہوئی، اور وہ آگے جو ہے وہ لعنت کی نسل چلے. تو یہ آگے ہمارے پہ ڈیپینڈ ہے کہ ہم اپنے بچوں کو لعنت کی نسل میں ٹرانسفر کرنا چاہتے ہیں یا برکت کی. ابراہیم نے خداوند کی راہ کو چوز کیا، اور خداوند نے اس پہ گواہی دی کہ یہ وصیت کر کے جائے گا کہ یہ بچے میری راہ پر چلیں گے تو ان کے پاس برکت دولت رہے گی، نہیں تو اسے چھین لے. تو وہ آج بھی قومیں امتیں کس کی نسل سے برکت پا رہی ہیں؟ ابراہیم، اسحاق، یعقوب کے خدا کی نسل سے جو ہے وہ کیا پا رہی ہیں؟ برکت پا رہی ہیں. اور لاسٹ یہ ہے جس کو میں آپ کے ساتھ شیئر کر دوں کہ خدا صرف ابراہیم نہیں، خدا آج جو ہے وہ دیکھتے ہیں. آج دو بیٹوں کی تمثیل سے ہم سیکھیں گے. یہ تھوڑا سا رہ گیا، یہ کلام بہت ضروری ہے، اور اس پہ جو ہے وہ کافی گھنٹوں میں نے بیٹھ کے خدا نے جو ہے وہ اس کو اسٹڈی کروایا کہ یہ کلام آپ میرے اور آپ تک پہنچے. یہ جو کلام سکھایا جا رہا ہے یہ پہلے میرے لیے، پھر آپ کے لیے. جو پہلے اس کو سنانے لگتا ہے وہ سنتا ہے تو یہ کلام اس سے پہلے بات کرتا ہے، تو پھر آپ لوگوں کے لیے. تو اس میں سے میں نے بہت کچھ سیکھا ہے کہ اپنی پرانی زندگی سے میں نے کوئی پرانی چیز نہیں رکھنی جو مجھے خدا سے دور، جو میری برکت کو روکے. وہ پرانی زندگی میں سے کوئی بھی ایک سگریٹ کا کش ہو سکتا ہے، ایک شراب ہو سکتی ہے، جھوٹ ہو سکتا ہے، گناہ ہو سکتا ہے، کوئی بھی ایسی پرانی چیز جس کو میں ساتھ لے کے چل رہا ہوں. جیسے ابراہیم کو خدا نے بلایا تو وہ اپنے بھتیجے لوط کو خدا نے کہا تھا سب چیزوں کو چھوڑ گیا، لیکن وہ اپنے بھتیجے لوط کو اپنے ساتھ لے آیا. تو آگے آگے جھگڑا ہونے لگا، آگے آگے اگر وہ ابراہیم لوط کے ساتھ جاتا تو وہ بھی ہلاک ہوتا. تو ایسے ہی ہماری زندگی میں خداوند آج ہمیں کہہ رہا ہے کہ اپنی پرانی زندگی میں سے ایک بھی گناہ اپنے ساتھ واپس نہ آنے دے جو آپ کے بچوں اور آپ کے نسلوں کو ہلاک کرے گا. متی 21 باب اس کی 28 سے 32 یہ میں پڑھوں گا. دو بیٹوں کی تمثیل. تم کیا سمجھتے ہو؟ ایک آدمی کے دو بیٹے تھے، اور ہم اس میں دیکھتے ہیں ابراہیم کی عمر 75 برس کی تھی. تو خدا اس میں کوئی ایج لمٹ نہیں ہے کہ اگر میں 35 سال کا ہو گیا ہوں تو میرے لیے کوئی کالنگ نہیں. ابراہیم 75 برس کا تھا، اس کے لیے کالنگ تھی.
تو اگر آپ 35 سال کے ہیں تو آپ کے لیے بھی کالنگ ہے, آپ 24 سال کے ہیں آپ کے لیے بھی کالنگ ہے. صرف ہم جب گناہ کو پرانی زندگی کو پیچھے چھوڑیں گے, خدا تو آپ کو نیا ویژن دے دے گا, آپ نے یہ کام کرنا. ہاللیلویا. اور اس نے پہلے پاس جا کر کہا بیٹا جا آج پاکستان میں کام کر. خداوند آج آپ کو کہتا ہے بیٹے یہ جو مووی تو دیکھ رہا ہے, یہ ڈرامہ جو تو دیکھ رہا ہے, یہ ٹائم دعا کا ہے تو وہ دعا کر. یہ ٹائم جو ہے خدا کی حضوری کا ہے, تو چرچ چلا جا. ہمیں نیند پیاری ہے, ہمیں ڈرامہ پیارا ہے. ہمیں جو ہے جب ہم ڈرامے دیکھیں گے ہماری زندگی بھی ڈرامہ بن جائے. جب ہم جس چیز کی اس لوط اور اس کی فیملی نے زنا کاری والی بستی چوز کی تو وہ زنا کاری نے پیچھا نہیں چھوڑا, وہ اکیلے تینوں تھے اور گناہ اس پہاڑ پہ بھی جا کے ان میں جا کے کام کر گیا, ادھر کوئی اور نہیں تھا. تو آج گناہ پیچھا نہیں چھوڑتا. جب جو گناہ ہم دیکھ رہے ہیں وہ گناہ ہماری زندگی میں آئے گا ہی آئے گا. تو ہم دیکھتے ہیں اس نے جواب میں کہا میں نہیں جاؤں گا, مگر پچھتا کر گیا. پھر دوسرے کے پاس جا کر اس نے اسی طرح کہا, اس نے جواب دیا اچھا جناب مگر نہیں گیا, مگر نہیں کیا. ان دونوں میں سے کون سا اپنے باپ کی مرضی کو جا رہا ہے؟ جو پچھتا کر گیا. اگر آج آپ سے میرے سے گناہ ہوا ہے تو ہم معافی مانگ کے لوط کی طرح جو ہے وہ ابراہیم کی طرح خدا کی حضوری میں آ جائیں گے, خدا یہ مجھ سے گناہ ہوا ہے مجھے معاف کر دے. سجدے میں جائیں گھر میں, تو خدا میری وجہ سے میرے گھرانے میں میری نسلوں میں گناہ ٹرانسفر نہ ہو. میں ایسا کوئی رستہ چوز نہ کروں جس سے میرے بچوں میں, اگر کوئی آج ہم دیکھتے ہیں اپنے بچوں کے سامنے نشہ کر رہا ہے نا, شراب پی رہا ہے, تو آنے والے ٹائم میں وہ بچوں میں بھی شراب جائے گا. اگر بچوں کے سامنے سگریٹ پی رہے ہیں تو آپ یہ دیکھیں گے رزلٹ کہ آنے والے ٹائم میں وہ سگریٹ وہ بچوں میں ٹرانسفر ہوگی. تو اس لیے اگر آپ 2 گھنٹے دعا کرنے والے آپ کا بچہ آدھا گھنٹہ دعا کرے, آپ 4 گھنٹے دعا کرنے والے آپ کا بچہ 2 گھنٹے دعا کرے. آپ اس کے سامنے کلام پڑھنے والے ہیں تو گھنٹوں کلام پڑھیں گے, آپ کے بچے بھی کلام پڑھیں گے. تو اگر آپ جو چاہتے ہیں آپ کے بچے کریں تو ہمیں بھی وہ ایگزامپل بننی پڑے, وہ بائبل اچھی. اور لکھا ہے یسوع نے ان سے کہا میں تم سے سچ کہتا ہوں کہ مسول لینے والی کسبیاں تم سے پہلے خدا کی بادشاہ میں داخل ہوتی. جو زنا کاری کرتی ہیں وہ پہلے کیا ہوں گی خدا کی بادشاہی میں, کیونکہ وہ ایمان لے کے اپنے گناہ کو پیچھے چھوڑ دیں گی. اور وہ ابھی ہم دیکھیں گے کیونکہ یوحنا راست باز کے طریق پر تمہارے پاس ہے, تم نے اس کا یقین نہ کیا, مگر مسول لینے والے کسبیوں نے اس کا یقین کیا اور تم یہ دیکھ کر پیچھے بھی نہ پچھتایا کہ اس کا یقین کر لیں. یہ پرانے عہد نامے میں ہم دیکھیں گے راہب کی سٹوری, یشوع 2 باب یہ لاسٹ ہے, اور اس کو پھر ہم جو ہے اختتام کی طرف پہنچیں. یہ ایک کسبی ہے جس کی وجہ سے, جس کی کوشش کی وجہ سے اس کی نسل بدلی. آج ہم اپنی نسلوں کو کیسے بدلیں گے؟ خدا کی حضوری میں بیٹھ کے کلام کے ساتھ, خدا کی حضوری میں بیٹھ کے دعا کے ساتھ, اپنی نسلوں کو اپنے اعمال کے ساتھ, اس کے ساتھ عمل بھی ضروری ہے. اور آج ہم اس کسبی کا, اس راہب کا, بادشاہ کا جو ہے وہ دیکھیں گے کہ کیسے اس کی کوشش سے اس کی نسل بدلی. یشوع 2 باب. تب نون کے بیٹا یشوع نے شتیم سے 2 مردوں کو چپکے سے, یہ یشوع جو ہے وہ جاسوسوں کو بھیجتا ہے کہ اس ملک پر خداوند نے جو ان کو دینا تھا اس پہ قبضہ کرنا تھا, لیکن انہوں نے 2 جاسوس بھیجے. اور لکھا ہے کہ ایک کسبی کے گھر میں جس کا نام راہب تھا آئے اور وہیں سوئے. اور یرو کے بادشاہ کو خبر ملی کہ دیکھ آج کی رات بنی اسرائیل میں سے چند آدمی اس ملک میں جاسوسی کرنے کو یہاں ہے. اگر آپ کے گھر میں انڈیا کا کوئی جاسوس آ جائے یا کسی بھی ملک کا جاسوس آ جائے اور آپ کے ملک کا بادشاہ آپ کو کہے کہ وہ آپ کے گھر میں ہے اور آپ کے گھر میں واقعی ہے, تو کیا آپ جو ہے اگر تو آپ خدا کو اپنی زندگی میں لے, وہ خدا کے لوگ ہیں. تو اس نے کیا کیا کہ اس نے بادشاہ کے ڈر کو اپنی زندگی میں نہیں لیا. اس نے کہا کہ اگر میں خدا پر ایمان لے آتی ہوں, میں خدا پر ایمان لے آتی ہوں تو میرا گھرانہ بچ جائے گا. مجھے یہ قتل کرتا ہے, اس میں قتل کا خطرہ تھا کیونکہ ایک ملک کے جاسوس آئے ہوئے تھے. تو ملک کا بادشاہ آپ سے پوچھ رہا ہے کہ آپ کے گھر میں جاسوس آئے اور آپ اس کو انکار کریں کہ نہیں آئے, تو اگر وہ آپ کے گھر سے پکڑے جائیں تو وہ آپ کو کیا قتل کر دے, پوری فیملی نسل کو ختم کر دے. اس نے رسک لیا کہ کوئی بات نہیں, میں ایمان لے ہوں خدا, اگر ہم مر بھی جائیں گے تو ہم بچ جائیں گے. تو اس نے کیا رسک لیا. اور وہ مردوں کو کیا کیا, اس کو میں شارٹ کروں, اپنی چھت پر جو ہے وہ چھپا دیا اور وہ اس کو کہا کہ وہ ادھر نہیں ہے, وہ چلے گئے.
اور ان کو پھر پلان بتایا کہ آپ جو ہے وہ 3 دن تک جو ہے وہ پہاڑ وہ چھپے رہیں اور جب وہ واپس آ جائیں تو پھر آپ ان کو اپنی چھت سے جو ہے وہ دیوار کے ذریعے جو دوسرے ملک کو جاتی تھی وہ ان کا راستہ ادھر سے ٹوکرے میں ان کو لٹکا کر جو ہے وہ ان کو رخصت کیا، ان کی جان بچائی۔ تو اس نے ان سے وعدہ لیا اور یہ ہم دیکھتے ہیں تب راہب چھت پر ان مردوں کے لیٹ جانے سے پہلے ان کے پاس گئے، ان سے یوں کہنے لگی کہ مجھے یقین ہے کہ خداوند نے یہ ملک تم کو دے دیا اور تمہارا روب ہم لوگوں پر چھا گیا اور اس ملک کے سب باشندے تمہارے آگے گھلے جا رہے ہیں، کیونکہ ہم نے سن لیا ہے کہ جب تم مصر سے نکلے تھے تو خداوند تمہارے آگے بحر کلزم کے پانی کو سکھا دیا اور تم نے اموریوں کے دونوں بادشاہ سیون اور اس سے یردن کے پاس اس کے پاس تھے جن کو تم نے بالکل ہلاک کر ڈالا۔ کیا کیا کیا؟ یہ سب کچھ سنتے ہی ہمارے دل پگھل گئے اور تمہارے باعث کسی شخص میں جان میں باقی نہ رہی، کیونکہ خداوند تمہارا خدا ہی اوپر آسمان کا اور نیچے زمین کا خدا ہے۔ اس نے کس کو قبول کر لیا؟ خداوند کو، کہ میری جان جاتی ہے اس بادشاہ سے تو جائے، لیکن میں نے آسمانی بادشاہ پر توکل کر لیا ہے، اب میرا گھرانہ نجات پا جائے۔ سو اب تمہاری منت کرتی ہے کہ مجھ سے خداوند کی قسم کھاؤ، چونکہ میں نے تم پہ مہربانی کی، تم بھی میرے باپ کے گھرانے پر مہربانی کرو گے اور مجھے کوئی سچا نشان دو کہ تم میرے باپ اور میرے باپ ماں اور بھائی اور بہنوں کو جو کچھ ان کا ہے سب کو سلامت بچا لو گے اور ہماری جانوں کو موت سے محفوظ رکھو گے۔ اس نے وہ موت قبول کر لی کہ جو ایک شیطان کی طرف سے، شیطانی حکومت کی طرف سے آنی تھی، لیکن اس نے زندگی جو راہ اور زندگی ہے اس رستے کو قبول کر لیا کہ اس رستے سے میں نے قبول کر لیا، اگر جان جاتی ہے تو جائے، میں ہمیشہ کی زندگی میں چلی جاؤں گی۔ اور تب اس عورت نے کھڑکی کے راستے سے نیچے اتار دیا اور لکھے ہیں، اور انہوں نے کہا کہ تو اپنے جو ہے اپنے باپ اور ماں اور بھائی بلکہ اپنے پورے سارے گھرانے کو اپنے پاس گھر میں جمع کر رکھنا، پھر جو کوئی تیرے گھر کے دروازے نکل کر گلی میں جائے اس کا خون اسی کے سر پر ہوگا، اور جو کوئی تیرے ساتھ میں ہوگا، تیرے گھر میں ہوگا، اس پر کسی کا ہاتھ نہ چلے گا۔ اور تو جو ہے لکھا ہے تب اس نے سرخ رنگ کی وہ ڈوری کھڑکی میں باندھ دی، سرخ رنگ کی ڈوری اس کھڑکی میں باندھ دی کہ یہ گھر جو ہے نشانی ہے کہ اس گھر میں جو ہے وہ یسوع کو قبول کر چکے ہیں، نجات دہندہ قبول کر چکے ہیں۔ خون آج اگر میرے اور آپ کے گھروں میں بے برے کا لگ چکا ہے تو آپ موت کے فرشتوں سے بچ جائیں گے۔ جیسے لوط کے گھر پہ انہوں نے اٹیک کیا، خدا نے ان کو اندھا کر دیا، ساری رات وہ ٹٹول دے رہے اس کے گھر میں آ کے نہ آ جائے، کوئی بھی بیماری، کوئی بھی جو ہے وہ کوئی بھی گناہ آپ کے گھر کو چھو نہیں سکتا، کیونکہ آپ کے گھروں پر یسوع کے لہو کا کیا لگ گیا ہے؟ پہرا ہو چکا ہے۔ اور کیا ہوا کہ جب وہ اس پر ملک پر قبضہ کیا تو اس ملک پر جو ہے ان کے گھر پہ وہ ڈوری لگی ہوئی تھی لال رنگ کی، تو ان کا گھرانہ بچ گیا۔ انہوں نے انسان جو اسے قتل کرنا چاہتا اس سے وہ قتل ہونے کے لیے تیار تھے، لیکن جو نجات دہندہ تھا اس کو انہوں نے قبول کر لیا۔ آج اگر ہم یسوع کو نجات دہندہ قبول کر لیں گے اور اس کے لہو ہمارے بزنس پہ لگے گا، بزنس اوور فلو ہو جائے گا، ہمارے بچوں کے سٹڈی پہ آئے گا وہ لہو، تو وہ بچوں کی سٹڈی میں اونچے عہدے آپ کے بچوں کے لیے، اچھے بزنس آپ کے بچوں کے لیے، اچھے گھر آپ کے لیے۔ تو وہ کب ہوگا؟ جب ہم راہب کی طرح جو ہے ابراہیم کی طرح خداوند یہ نہیں دیکھتا کہ وہ فحاشہ تھی، وہ ایک کسبی تھی، وہ ایک زناکاری والی تھی، لیکن اس کے وسیلہ سے، اس کی محنت کے وسیلہ سے اس نے اپنی جان موت کے لیے انڈیل دی، اپنے گھرانے کو رسک پہ چھوڑ دیا اور اس کے پورے گھرانے نے کیا پالی؟ نجات پالی۔ اور آج ہم دیکھتے ہیں کہ متی 1 باب اس کی 5 آیت میں نسب نامے میں راہب کا نام آیا ہے اور یسوع مسیح اسی نسل میں سے آئے ہیں۔ یسوع مسیح نے یہ نہیں دیکھا کہ وہ فحش ہے تو میں اس نسل سے نہیں ہوں گا، لیکن اس نے یسوع کو قبول کر لیا تو یسوع نے اس کا نسب نامے میں اس کا نام آ گیا، اور راہب جو ہے اب وہ کسبی نہیں رہی بلکہ یسوع کی بلڈ لائن میں جڑ گئی ہے۔ آج وہ نشہ آپ کے بچوں کی زندگی سے چھوٹ جائے گا، جب آپ ان کو سختی سے خدا کی حضوری میں لے کے آئیں گے تو وہ بھی بچ جائیں گے، ابراہیم کے بچوں کی طرح وہ بابرکت ہوں گے۔ اور یسوع نے کہا کہ یہاں وہ ہے جو یونا سے بڑا ہے۔ یونا نے منادی کی اور پورے نینوا نے جو ہے وہ اسی دن جو ہے وہ روزہ رکھ کے ٹاٹ اوڑھ کے معافی مانگی اور پورا شہر بچ گیا۔ لیکن آج یسوع بھی اس دنیا میں آگے، اس نے کلوری کروس پہ اپنا خون بھی بہا دیا، لیکن آج ہم بھی وہ لوط کی بیوی کی طرح پرانی زندگی کو بار بار پیچھے دیکھ رہے ہیں کہ ایک ٹائم آئے گا کہ ہم بھی اس لوط کی بیوی کی طرح ہلاک ہو جائیں گے۔ اور اگر ہم
इब्राहिम की तरह उसके कदमों में, राब की तरह उसके कदमों में बैठे रहेंगे, फिर हमारा भी नाम किताब हयात में आएगा, हमेशा की ज़िंदगी में आएगा। फिर आप खुदावंद का प्लान जो है उसकी लूत और उसकी पूरी फैमिली के लिए था, खुदावंद ने उनको बचाया, लेकिन वो आप खुद ही हलाकत की तरफ जा रहे हैं। तो अगर आज हमने ये स्टेप्स ना लिए तो आने वाले जो है वो टाइम में वो गुनाह हमारे बच्चों के ऊपर चढ़ जाए। तो आज हमने यस्सु के लहू को अपने घरों में, अपनी ज़िंदगियों में उसे शख्सी निजात दहिंदा कबूल कर लें, और लूत की तरह वो इब्राहिम की तरह लूत को अपनी ज़िंदगी में ना लाएं, अपनी पुरानी ज़िंदगी में कोई चीज़ ऐसी ना रहने दें जो आपकी ज़िंदगी को, पूरी ज़िंदगी को, आपकी नस्ल को, आपके कैरियर को तबाह कर। सारा इज़्ज़त, सारा जलाल यस्सु के नाम को मिले जो मेरा निजात दहिंदा है और जिसने सलीब पर मेरे लिए जान दी और मुझे हमेशा के लिए बचा लिया। और आज वो आपके और आपके घरानों को बचाने के लिए उसके लहू की कुदरत जारी है। सिर्फ हमने पुरानी ज़िंदगी को छोड़ना है और यीशु के लहू को अपनी ज़िंदगी, सारा इज़्ज़त जलाल यीशु नाम को। आमीन, आमीन।